रहमान रहीम 23 मार्च बरोज मंगल 1940 करारदाद पाकिस्तान, जिसे हम करारदाद लाहौर के नाम से भी याद कर सकते हैं। वो करारदाद क्या अजीम करारदाद थी। क्या कायद अपने मिशन पे निकले थे, क्या खूब वो उन्होंने पड़ाव डाला, क्या खूब उन्होंने लोगों को इकट्ठा किया, क्या खूब उन्होंने लोगों की रूहों में एक नजरिया खोल के फेंक दिया, क्या खूब उनका माइंड चला, क्या खूब इकबाल ने उस जवान को उठाया जो जवान तकरीबन मर चुका था, क्या खूब उन्होंने एक बड़े सगीर में इनकलाब बर्पा किया, क्या खूब करारदाद पेश करने आए। वो तो अपने इरादों से नहीं पीछे हटे, उन्होंने तो अपने इरादे तर्क नहीं किए। उनकी अपोजिशन में तो बहुत चीजें आती रही, उन्होंने तो अपनी करारदाद को कंप्लीट करने के रास्ते में आने वाली सारी रुकावटों को ऐसे रौंद डाला जैसे कोई पांव के नीचे किसी कीड़ी को रौंद डालता है। आज जरूरत किस करारदाद की है, आज जरूरत किस नजरिए की है, किस सोच फिक्र की, आज किस थिंकिंग की जरूरत है मुझे और आपको और मेरी उम्मत को और मेरे पाकिस्तानियों को और उन मुसलमानों को जिन मुसलमानों के लिए इकट्ठे हुए थे 1940 में। आज हमें किसी करारदाद की जरूरत है। वो करारदाद किसी के लिए नहीं बल्कि मेरे और आपके लिए। मैं अपनी करारदाद बनाऊं और आप अपनी करारदाद बनाएं। मैं अपनी गलतियों को ढूंढूं, अपने आप को इस्टेब्लिश करने की कोशिश करूं, आप अपने तजर्बात को लेके आएं और फिर हम कायद के उस लफ्ज को, उस फिक्रे को अमली जामा पहनाएं जो कहते थे कि हम तो पाकिस्तान को एक इस्लाम की तजर्बागाह बनाना चाहते हैं। क्या वो लेबॉर्टरीज, वो लैब कायम हो सकी? क्या मेरा जवान इतना बड़ा साइंटिस्ट बन सका? क्या मेरा जवान ये मनवा सका कि हम इधर खड़े हैं और हम मुस्लिम उम्मा को पैगाम देते हैं और हम मुस्लिम उम्मा के दाई हैं और हम लीडर है, सिग्नेचर है मुस्लिम उम्मा का और हम अमामत करने आए हैं? क्या मेरा अमल ऐसा बन सका? क्या नसीब किया था खुदा ने हमें इकबाल, जिसने खुद को भी मनाया कि मैं एक कौम की रहनुमाई करूंगा और उसको भी मना के ले आए जो नाराज होके चला गया था। मेरी मुराद कायदे आजम, उन्हें भी मना के ले आए और खुद को भी मनाया और फिर पैगाम दिया मुस्लिम को कि अपने मन में डूब कर पाजा सराग जिंदगी, तू मेरा नहीं बनता ना बन, अपना तो बन। क्या खूब खुद को मनाया, क्या खूब पहले खुद बेकरारदादे मंजूर की, अपने अंदर को स्टेरिलाइज, खुद तज़किया नफ्स करके आए, खुद को स्टेरिलाइज किया सबसे पहले, खुद को एक प्रैक्टिकल मुसलमान बनाया सबसे पहले, खुद को एक प्रैक्टिकल सिग्नेचर बनाया सबसे पहले, खुद को तैयार किया कि हम जो तजर्बागाह बनाने चाह रहे हैं उसके पहले साइंटिस्ट हम हैं। खुद अमल करके दिखाया उस पर, खुद लोगों को मुतहिद किया, एक उम्मत को एक जला बख्शी। वो तो थे, वो करारदाद पास की, पाकिस्तान बना और वो चले गए। आज काम किसका है? वो तजर्बागाह बनाने का, वो एक्सपेरिमेंटल लैब बनाने का जिसका ख्वाब वो हमें देंगे और हम ख्वाब गफलत में ही सोए रहे। आज कहाँ साइंस, टेक्नोलॉजी, मैथ्स, फिजिशियन, बायोलॉजिस्ट कहाँ चला गया? मेरा बायोलॉजिस्ट कहाँ? मेरा फिजिशियन, मेरा डॉक्टरेट कहाँ चला गया? आज क्या हम फिर तनख्वाहों के ही भूखे रह गए? क्या हमने पाकिस्तान के लिए कुछ करने का अज़म नहीं किया? नहीं उस करारदाद को अमली जामा पहनाने की आज तक 72 साल बाद भी कोशिश नहीं की जिसका ख्वाब इकबाल देखते दुनिया से चले गए। आज हमें किस तजर्बागाह की जरूरत है? मुझे जरूरत है मेरी माँ की गोद की तजर्बागाह की, मेरी वतन की मट्टी की तजर्बागाह की। जरा उस मट्टी के लिए कुछ करने का इरादा तो करना, जरा उस मट्टी के लिए कुछ कर गुजरने का इरादा तो बनाना, फिर देख तेरी तजर्बागाह कैसी बनती है, तेरी 1940 की करारदाद को किस तरह अमली जामा पहनाया जाता है। फिर देख तू पाकिस्तान किस आज़ादियों की तरफ भागता है, किन आज़ादियों को, किन मंजिलों को, किन आसमान को, किस हवाओं और किस साइंस और टेक्नोलॉजी के मैदानों को छूता है। क्योंकि नाउमीदी का तो इकबाल ने हमें पैगाम नहीं दिया। इकबाल ने तो क्या खूब कहा था, नहीं नाउमीद इकबाल अपनी किश्ते विरान से, जरा नम हो तो ये मट्टी बड़ी जरखेज है साकी, जरा नम होना पड़ेगा। क्या एक कायद से किसी ने पूछा था, एक आलिम था, कायद से कहने लगा कि हम कायदे आजम की हमायत तो कर रहे हैं, हमें बताए कि इस मुल्क में कौन सा आइन चलेगा। और कायदे आजम की आंखों में आंसू आए। कायदे आजम कहने लगे कि मुझे अफसोस है कि एक मजहबी रहनुमा ऐसा सवाल कर रहा है। उन्होंने कहा कि अफसोस है कि एक मजहबी रहनुमा को नहीं पता कि पाकिस्तान का आइन क्या बनेगा। वो कहते पाकिस्तान का आइन तो आज से 1400 साल पहले इस्लाम ने बयान कर दिया था, वही आइन पाकिस्तान का है। वो हिम्मत
وہ جوش، وہ جذبہ، وہ کانفیڈنس، وہ لسننگ اور کمیونیکیشن سکلز، وہ صبر کرنے کے، شکر، توکل، مستقل مزاجی کے طریقے کیا میرے اندر ہیں؟ کیا اسے تجربہ گاہ ہم بنا سکے؟ ہمیں کس نے روکا ہے؟ ہمیں صرف ہماری دینگا مشتیوں نے، ہماری شرارتوں نے روکا ہے کہ ہم ترقی کی راہ پہ گامزن ہونے سے بچتے ہیں۔ ہمیں کس نے روکا ہے؟ ہمیں اپنے اندر نے روکا ہے، ہماری شرارتوں نے، ہماری دینگا مشتی نے ہمیں روکا ہے۔ اقبال تو پھر بہت دور اندیش تھے، وہ تو تب ہی بہت انکشافات کر کے چلے گئے۔ انہوں نے تو کیا خوب کہا تھا کہ آنکھ جو کچھ دیکھتی ہے لب پہ آ سکتا نہیں، آنکھ جو کچھ دیکھتی ہے لب پہ آ سکتا نہیں، محو حیرت ہوں کہ دنیا کیا سے کیا ہو جائے گی، محو حیرت ہوں کہ دنیا کیا سے کیا ہو جائے گی۔ انہیں تو حیرت تھی، پریشان تھے کہ وقت آ جانا ہے، یہ مشرقی پاکستان علیحدہ انہوں نے ہو جانا، میچورٹی ان میں نہیں ہے، عمل کی زندگی ان میں نہیں ہے۔ عمل سے ہی پھر انہوں نے کہا تھا نا کہ زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی، یہ خاکی اپنی فطرت میں نوری ہے نہ ناری ہے۔ انہیں تو تب بھی ان چیزوں کا پتا تھا کہ یہ دنیا کیسے کیا، یہ پاکستانی کیا سے کیا ہوگا۔ لیکن اقبال نے کیا خوب کہا تھا کہ عروج آدم خاکی سے انجم سہمے جاتے ہیں کہ یہ ٹوٹا ہوا تارا مہ کامل نہ بن جائے۔ جب اقبال اور قائد یہ خواب دیکھ رہے تھے اور اس خواب کو عملی جامہ پہنانے کی کوشش کر رہے تھے تو ان کے اندر خواب تھا انسان کا خواب، انسانیت کا خواب، وہ خواب جو مسلمان کو ایک علیحدہ ریاست دے کے اس پہ ایک عظیم لبادہ اوڑھ سکے، مسلمانیت کا لبادہ۔ اسی لیے تو اقبال نے کہا تھا کہ ہر لہجہ ہے مومن کی نئی شان نئی آن، کردار میں گفتار میں اللہ کی برہان، قہاریو غفاریو قدوسیو جبروت، یہ چار عناصر ہوں تو بنتا ہے مسلمان۔ کسی کو نہیں معلوم کہ مومن کاری نظر آتا ہے، اصل میں ہے قرآن، خود بدلتے نہیں قرآن بدل دیتے ہیں، ہوئے کس درجہ فقیہان حرم بے توفیق، ہند میں حکمت دین کو کہاں سے سیکھے، نہ لذت کردار نہ افکار عمیق۔ ایٹ دا اینڈ میں خود کو اور اپنے نوجوان پاکستانی یوتھ جو اسکول کالج یونیورسٹی انسٹیٹیوشنز میں اپنی تعلیم جاری کیے ہوئے ہے، اسے یہی کہنا چاہوں گا کہ پلیز 1940 کو بروز منگل 23 مارچ کو جو ہم ہر سال مناتے ہیں وہ گلیوں میں جا کے نہ منائیں، اپنے من میں ڈوب کر سراغ زندگی، اپنی تلاش اپنے اندر کی میں مکا کے منائے، اپنے ماں باپ کا ادب کر کے منائے، اپنے دوستوں کے ساتھ اچھا گراؤنڈ چوک محلہ گلیوں میں اچھی زبان استعمال کر کے منائے۔ آج وہ بیٹھے کاپی پینسل پکڑ لے، جس طرح وہ قرارداد منظور ہوئی تھی اسی طرح اپنی ذات کے لیے ایک قرارداد لکھنا شروع کر دے کہ میں اپنی ذات میں یہ صفات پیدا کروں گا، یہ پوائنٹس میری پرسنالٹی کو ڈیولپ کریں گے، میں اپنے آپ کو یوں پریزنٹ کروں گا، میں وہ تجربہ گاہ بنانے کی کوشش کروں گا جس کا خواب اقبال قائد اور دوسرے بڑے لیڈرز نے دیکھا تھا، جس کا آئین 1400 سال پہلے ڈکلیئر ہو چکا تھا۔ میں اسے اپنانے کی کوشش کروں گا، میری کمیونیکیشن لسننگ سکلز دوسروں کے ساتھ اچھی ہوگی، مجھے ماں باپ بہن بھائی چھوٹے بڑے محلے چوک گراؤنڈ میں اٹھنے بیٹھنے چلنے اور آنے جانے کا سلیقہ ہوگا، تبھی پاکستان اپنے ان مقاصد کو چھو سکے گا جن مقاصد کو چھو کے اسی پاکستان نے پوری دنیا کی سپر پاور بن کے دوسرے ممالک کو بھی تہذیب سکھانی ہے، دوسرے ممالک کو بھی سائنٹیفک ویز بتانے ہیں، دوسروں کو بھی سائنس ٹیکنالوجی اور فلسفہ سکھانا ہے۔ وما علینا الا البلاغ الامین۔